बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 8 जून 2020 और दिन है पीर का। आप देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश व खुर्रम रखे। नाजरीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। सबसे पहली हेडलाइन है जद्दा से 9वीं खुसूसी परवाज़ मज़ीद 250 पाकिस्तानियों की वापसी। दूसरी मेन हेडलाइन है तजारती मराकज़ और निजी तकारीब में हद से ज़्यादा इज्तिमा पर जुर्माना। तीसरी मेन हेडलाइन है रवां साल का पहला सूरज ग्रहण 21 जून को होगा। चौथी मेन हेडलाइन है मदीना मुनव्वरा समेत कई इलाकों में बारिश, अलहदा ताइफ रोड बंद। नाजरीन, अब चलते हैं ख़बरों की तफसील में जाने से पहले मैं उन लोगों से गुजारिश करूंगा जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं, काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें ताकि हर आने वाली खबर आप तक बर वक्त पहुँच सके। खबरें तफसील के साथ। जद्दा से 9वीं खुसूसी परवाज़ मज़ीद 250 पाकिस्तानियों की वापसी। सऊदी अरब से पाकिस्तानियों की वापसी का सिलसिला जारी है। इतवार को पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की परवाज़ PK 702 जद्दा से कराची के लिए रवाना हो गई। खुसूसी परवाज़ से 250 पाकिस्तानी वापस गए हैं। ये जद्दा से जाने वाली 9वीं खुसूसी परवाज़ है। हफ्ते को PIA की परवाज़ रियाद से 250 मुसाफिरों को पेशावर लेकर पहुंची थी। वाज़िया रहे, हुकूमत पाकिस्तान ने कोरोना वायरस की वबा के बाइस सऊदी अरब से वापस आने के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानियों की वतन वापसी के लिए खुसूसी परवाज़ों का सिलसिला शुरू किया हुआ है। अब तक जद्दा से 9 परवाज़ों के ज़रिए 1950 जबकि रियाद से भी 9 परवाज़ों के ज़रिए 1684 पाकिस्तानी वापस जा चुके हैं। दमाम से भी खुसूसी परवाज़ के ज़रिए पाकिस्तानी वापस गए हैं। याद रहे कि रियाद में सफारतखाना पाकिस्तान और जिद्दा में पाकिस्तानी कौंसलेट PIA के अमले के ताउन से सऊदी अरब से पाकिस्तानियों की बाहिफाजत वतन वापसी के इंतजामात कर रहे हैं। सऊदी अरब में इस वक्त हज़ारों पाकिस्तानी वतन वापसी के ख्वाहिशमंद हैं, जिनमें से पेशतर विज़िट या बिजनेस वीज़े पर आए थे या इनका खरूज नहाए लगा था और वो सफरी पाबंदियों के बायस वापस नहीं जा सके थे। नाजरीन, चलते हैं दूसरी अहम खबर की तरफ कि तजारती मराकज़ और निजी तकारीब में हद से ज़्यादा इज्तिमा पर जुर्माना। सऊदी वज़ारत दाखिला ने तजारती मराकज़ के अंदर या बाहर मुलाजमीन और गाहकों की तादाद हद से ज़्यादा बढ़ जाने पर जुर्माने की सज़ा मुकर्रर कर दी है। अखबार 24 ने वज़ारत दाखिला के हवाले से बताया कि किसी भी तजारती मरकज़ या दुकान के बाहर मुकर्ररा तादाद से ज़्यादा गाहकों की भीड़ या मुलाजमीन के इज्तिमा पर फ़ी कस 5000 रियाल जुर्माना वसूल किया जाएगा। यह जुर्माना तजारती मरकज़ के मालिक या ज़िम्मेदार से लिया जाएगा और इसके इंतहाई हद 1 लाख रियाल तक होगी। वज़ारत दाखिला के मुताबिक अगर किसी के यहाँ तकरीब में मुकर्ररा हद से ज़्यादा लोग शरीक होंगे तो भी मेज़बान से हर एक मेहमान पर 5000 रियाल जुर्माना वसूल किया जाएगा। अगर खिलाफ वर्जी दूसरी बार हुई तो फिर फ़ी कस जुर्माना 10,000 रियाल होगा। वज़ारत दाखिला का कहना है कि तीसरी बार खिलाफ वर्जी पर जुर्माना बढ़ा दिया जाएगा और तजारती मरकज़ के ज़िम्मेदार पर फ़र्द जुर्म आयद करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया जाएगा। तकरीब में हद से ज़्यादा शिरकत करने वाले और मेज़बान पर भी तीसरी बार खिलाफ वर्जी पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी जाएगी और पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया जाएगा। वज़ारत दाखिला ने तंबीह की है कि निजी इदारे को पहली खिलाफ वर्जी दोहराने पर 3 माह के लिए बंद कर दिया जाएगा और तीसरी बार खिलाफ वर्जी पर 6 माह के लिए इदारा बंद हो जाएगा। अगर खिलाफ वर्जी करने वाला गैर मुल्की होगा तो इसे सऊदी अरब से बेदखल करके ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। वज़ारत दाखिला ने सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों से अपील की है कि अगर वो निजी इदारों या तकरीबात में मज़कूरा खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड करें तो टोल फ्री 999 पर रब्ता करके इसकी इत्तला दें। यह नंबर तमाम इलाकों के लिए मौसर है, ताहम मक्का रीजन के लिए 911 नंबर ख़ास है। नाजरीन, चलते हैं तीसरी अहम खबर की तरफ कि रवां साल का पहला सूरज ग्रहण 21 जून को होगा। सऊदी अरब और अरब ममालिक समेत दुनिया भर में रवां साल 2020 का पहला सूरज ग्रहण इतवार 21 जून को होगा, जिसे यूरोप के जनूब मशरिक, बरआज़म एशिया, शुमाली ऑस्ट्रेलिया,
براعظم افریقہ، انڈونیشیا، بحر الکاہل اور پیسیفک کے ملکوں میں دیکھا جا سکے گا۔ عرب ممالک میں سعودی عرب، مصر، سوڈان، یمن اور سلطنت عمان میں بھی نظر آئے گا۔ جدہ میں فلکیاتی علوم کی انجمن کے سربراہ انجینئر ماجد ابو الزہرا نے بتایا کہ سورج گرہن 21 جون کو سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں بھی نظر آئے گا۔ سعودی وقت کے مطابق سورج گرہن صبح 8:13 پر شروع ہوگا اور 3 گھنٹے تک جاری رہے گا۔ مصر سمیت دیگر عرب ممالک میں جزوی طور پر سورج گرہن دیکھا جا سکے گا۔ براعظم ایشیا کے شمالی اور مشرقی ملکوں جبکہ براعظم افریقہ کے جنوبی اور مغربی علاقوں میں بھی یہ گرہن نظر آئے گا۔ کانگو، وسطی افریقہ، ایتھوپیا، پاکستان، انڈیا، چین میں گرہن دیکھا جا سکے گا۔ اس کا دورانیہ 5 گھنٹے 40 منٹ تک ہوگا۔ عرب ممالک میں سورج گرہن جزوی طور پر 2 گھنٹے تک دیکھا جا سکے گا۔ الیوم الصباح کے مطابق قاہرہ میں جزوی سورج گرہن صبح 6:24 پر شروع ہوگا اور 7:20 پر نقطہ عروج پر پہنچ جائے گا۔ سال رواں کے دوران سورج گرہن دوسری مرتبہ 14 دسمبر کو ہوگا۔ دیر اثنا سعودی ماہرین فلکیات نے بتایا کہ گرہن کے دوران زیادہ دیر تک سورج کی طرف دیکھنا اور سولر فلٹر استعمال نہ کرنا آنکھوں کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سورج گرہن کے دوران سیلفی لینے کی کوشش نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ عام سن گلاسز کے بجائے خصوصی ڈیزائن کردہ سولر فلٹر گلاسز استعمال کی جائیں جو مہلک شعاعوں کو روکنے میں مدد دیتی ہیں۔ کیمرے کے لینس کے لیے بھی خصوصی طور پر تیار کردہ فلٹر استعمال کیا جائے۔ ناظرین، چلتے ہیں اب آخری اہم خبر کی طرف کہ مدینہ منورہ سمیت کئی علاقوں میں بارش، طائف الہدیٰ روڈ بند۔ سعودی عرب میں مدینہ منورہ سمیت مختلف علاقوں میں پیر کو بارش کی اطلاعات ہیں جبکہ منگل کو بھی 6 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ موسمیات نے بیان میں بتایا کہ پیر 8 جون کو مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، باہا، عسیر، جازان اور قصیم ریجنز میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ اس سے قبل مملکت کے شمالی اور مغربی علاقوں میں گرد آلود ہواؤں سے حد نظر محدود ہو جائے گی۔ بیان میں مزید بتایا گیا کہ گرد آلود ہواؤں کا سلسلہ مشرقی ریجن سے شروع ہوگا اور ریاض تک پھیل جائے گا۔ نجران بھی اس کی زد میں آ جائے گا۔ ہوائیں فی گھنٹہ 15 تا 40 کلومیٹر کی رفتار سے مغرب سے شمال مغرب کی طرف چلیں گی۔ جازان میں پیر کو بعض مقامات پر موسلادھار بارش ہو سکتی ہے جبکہ کئی علاقوں میں اوسط درجے کی بارش کے امکانات ہیں۔ ریاض ریجن کے 11 کمشنریوں میں بارش کا سلسلہ چل رہا ہے۔ امکان ہے کہ کل منگل تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ باہا اور تبوک سے بھی پیر کو گرد آلود ہواؤں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ یاد رہے کہ اس سے قبل محکمہ موسمیات نے اتوار کو توقع ظاہر کی تھی کہ پیر کو سعودی عرب کے 8 علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت داخلہ نے موسلادھار بارش کی وجہ سے طائف آنے جانے والی روڈ جسے الہدیٰ کہا جاتا ہے مسافروں کی سلامتی کی خاطر بند کر دی ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق مدینہ منورہ میں مختلف مقامات پر پیر کو بوندا باندی ہونے کے امکانات ہیں اور مطلع ابر آلود رہے گا۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے میں ایک بار پھر گزارش کروں گا ان حضرات سے جو فرسٹ ٹائم میرے چینل پر آئے ہیں، کائنڈلی میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کر دیں تاکہ ہر آنے والی خبر آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔